लड़की, फिर तुम्हारे साहब से मुलाकात हो ही गई। सच पूछो तो मैं इस अचानक मुलाकात के लिए ज़हनी तौर पर तैयार न था। शायद खुर्रम भी मेरी ही तरह ऐसे किसी मौके के लिए आमादा न हुआ होगा, लिहाजा बात रस्मी हेलो हेलो से आगे न चल पाई। मैंने तुम्हारी जानिब देखा, पल भर के लिए तुम्हारे होंठ फैले, लेकिन तुम्हारा चेहरा एहसास-ए नज़ा के कर्ब में डूबा नजर आया। प्याली पर झुकते हुए मैंने सोचा, ये शख्स मेरी जिद है, उसने मुझे महरूमियों के अनगिनत जख्म दिए हैं। एक और कलाबाजी आई, नहीं, वो तुमसे मोहब्बत करता है, तुम्हारी आगोश की खुशबू से आशना है। मैं और वो दो ऐसे दरियाओं की मानिंद हैं जो मुख्तलिफ समतों में बहने के बावजूद एक ही समुंदर में गिरते हैं। इस लम्हे वो मुझे अच्छा भी लगा। फिर मेरी नजर उसके होंठों पर गई। तुम्हारे होंठों पर पैवस्त होते होंगे और मेरा जैसे सारा खून फट कर बाहर आने लगा। एक और मोड़ आया, ये आदमी ज्यादा से ज्यादा तुम्हारे साथ सो सकता है, अपने ऐसे 4-5 बच्चे पैदा कर सकता है, और बस ये काम तो वो किसी भी औरत के साथ अंजाम दे सकता है। क्या जरूर कि तुम ही हो। इतने में सभिया ने जैसे पूरी 5 सदियों के सुकूत पर हथौड़ा बरसाया। शुक्र जानो वो कहीं से नाजिल हो गई, वरना हम तीनों जाने कब तक यूं ही गुमसुम बैठे रहते। खुर्रम उसके साथ बातें करने लगा और मैंने जाना जैसे कब्र से बाहर आ गया हूं। जूं ही सभिया वापस मुड़ी, मैं भी उठा। खुर्रम के चेहरे पर तमानियत की गहरी लकीर उभरी। तुम बज़ाहिर अपने आप पर काबू पा चुकी थीं, ताहम मुझे किसी दूर उफ्तादा सैयारे की तरह नजर आईं जो अपने मदार से हटकर खलाओं में खो चुका हो। मैं और सभिया हॉस्टल की जानिब चले। रास्ते में नाज गुलाब की क्यारियों पर झुकी फूल तोड़ रही थी। शांति की अलामत के तौर पर मैंने उसे सफेद गुलाब का फूल पेश किया और बाकायदा कोरनश बजा लाया। वो शैतानी नजरों से मुस्कुरा दी। फिर मैंने कांटों में उलझा उसका सफेद दुपट्टा झुककर छुड़ाया। सभिया करीब खड़ी मुस्कुराती रही, कहने लगी, खुदा खैर करे, आज नाज की बड़ी खिदमत हो रही है। इससे पहले कि मैं कोई जवाब देता, नाज ने उंगली के इशारे से सभिया को समझाया, दिमाग चल गया है, और हम तीनों हंस दिए। मैं उन दोनों को फूलों के दामन में छोड़कर सोचों के नोकीले कांटों पर चलता हुआ यूनिवर्सिटी से बाहर खुले खेतों की जानिब निकल आया। जेरे तामीर मस्जिद से जरा परे एक मुंडेर पर बैठ गया, उसी जगह जहां रऊफ ने .22 की राइफल से फाख्ता को निशाना बनाकर तुमसे फिल्म की शर्त जीती थी। और फिर मुझे वो मंजर याद करके हंसी आ गई। गुल ने रऊफ को अपने कंधों पर उठाया हुआ था और हम सब उसके इर्द गिर्द शेरे कैंपस जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे। शाहिदा ने गुल को जरा सा धक्का लगा दिया और बेचारा शेरे कैंपस लुढ़कता हुआ खेत में जा गिरा था। ऐन इस जगह बैठे बैठे मुझे एहसास हुआ जैसे मैं जख्मी फाख्ता हूं और खेत मेरे रिश्ते खून से भर गए हैं। क्या लोगों की आंखें ये सब कुछ देखने से माजूर हैं? जहन ने एक और अंगड़ाई ली। दो मुतजाद इंसानों से बैक वक्त प्यार करना मुमकिन है? याद है ना, जब पहले दिन मिले थे, शदीद कुर्बत के उन लम्हात में मेरे मुंह से बेइख्तियार उस गांव वाली लड़की का नाम निकल गया तो तुम नाराज होकर उठ बैठी थीं। फिर मैंने एक तवील खत में तफसील से अपना माजी लिखा था, और अब ये आलम है कि किसी को बुलाऊं तो जबान से तुम्हारा नाम बह निकलेगा। जाने तुम दो आदमियों से बैक वक्त प्यार के गर्म उबलते जज्बात के साथ किस तरह मिलती हो। कोई हमसा हो तो एक शगल बर्पा करे, एक से दूसरे का जिक्र चले और दूसरे के साथ पहले की बातें हों, और दोनों ही अपने अपने किए और न किए पर शर्मिंदा होते रहा करें। फिर मुझे तुम्हारी वो बात याद आई, मैं कोई मशीन तो नहीं, इंसान हूं। दो आदमियों से बैक वक्त एक सा प्यार कैसे कर सकती हूं? माँ भी अपने बच्चों से यकसा प्यार नहीं कर सकती। खुर्रम के बैठे बैठे अचानक ख्यालों में खो जाती हूँ। जानते हैं, उस वक्त मैं आपके मुतल्लिक सोच रही होती हूँ।
آپ دونوں کی عادتیں ایک دوسرے سے کتنی مختلف ہیں، ہر بات پر مجھے دوسرا یاد آ جاتا ہے۔ شام کے وقت میں خرم کے ساتھ کار میں بیٹھے آپ کو کیفے کے آس پاس ٹہلتے دیکھا کرتی ہوں۔ پچھلے دنوں آپ نہیں تھے، آپ کی قسم مجھے کوئی چیز اچھی نہیں لگتی تھی۔ اب تو خرم بھی مجھے کئی دفعہ کہہ چکا ہے کہ تم بدلتی جا رہی ہو۔ ایک دن میں آپ کے متعلق بات کر رہی تھی تو اس نے کہا، یوں لگتا ہے کہ شادی کے بعد مجھے اپنے گھر میں ایک کمرہ تمہارے روحانی پیغمبر کے لیے مخصوص کرنا پڑے گا اور اس کمرے میں مجھے داخل ہونے کی اجازت نہ ہوگی، لیکن آپ بھی مجھ سے خوش نہیں ہیں، میں کہاں جاؤں؟ اور میں نے تمہیں شاہدہ کے سامنے ہی سینے سے لگا لیا تھا۔ صبیہ اور شیلا عثمان سے اسکوٹر چلانا سیکھ رہی تھیں اور ہم اندھیرے میں ڈوبے کیفیٹیریا کے ایک کونے میں بیٹھے بظاہر ان کا انتظار کر رہے تھے۔ صبیہ ہم تینوں پر معنی خیز آوازیں بھی لگا رہی تھی۔ تم نے اتنی کھل کر بات کی تھی اور شاید میں کبھی بھی یہ بات بھلا نہ سکوں۔ مجھے یقین ہے کہ تم انسانی زندگی گزارنے پر آمادہ ہو جاؤ گے، تمہیں یہ کرنا ہی ہوگا، ورنہ ہم دونوں اکھڑے ہوئے درخت کی طرح زمین پر آ رہیں گے۔ میں یہی کچھ سوچتا ہوا وہاں سے واپس پلٹا۔ رؤوف عطی کے ساتھ ایک شام منائی جائے۔ مجھے آج پتا چلا ہے کہ جب وہ پیدا ہوئے تو ان کی ماں نے لاڈ سے کہا تھا، میرا بیٹا مجسٹریٹ بنے گا۔ چنانچہ جناب نے خاموشی سے مجسٹریٹی کا امتحان دے مارا ہے۔ بڑی مشکل سے یہ خبر کھینچی ہے۔ پروگرام بنا ہے کہ جب وہ ہم میں سے کسی کو نظر آئیں فوراً کہا جائے، ماں کا کیا ہوتا ہے؟ وہ بیچاری تو پیار کے مارے کہہ دیتی ہے، میرا بیٹا کرنل جنرل بنے گا۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ بیٹا بھی اس غلط فہمی میں مبتلا ہو جائے۔ چلو اگر ماں نے غلطی سے کہہ ہی دیا تھا کہ میرا بیٹا جج بنے گا، تمہیں تو کچھ احساس ہونا چاہیے تھا۔ بھائی صاحب کو دیکھو کیا خواب دیکھ رہے ہیں۔ عوامی میلے پر ضرور چلیں گے، کارڈز کا کوئی بندوبست کرا لیں گے۔ جس دن بھٹو صاحب آئیں اس دن چلنا چاہیے، ان کی تقریر سن لیں گے۔ ویسے اس دن رش بہت ہوگا۔ میرا خیال ہے صبیہ کو شک ہو گیا ہے، وہ بڑی معنی خیز باتیں کر رہی ہے۔ بچی تو نہیں، ہر وقت ساتھ رہتی ہے۔ مانا کہ ہم کسی کے سامنے کوئی بات نہیں کرتے، پھر بھی لوگ ہماری آنکھوں سے پیار کا امڑتا طوفان تو دیکھ ہی سکتے ہیں نا۔ صبیہ کم از کم اتنا ضرور جانتی ہے کہ ہم ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں۔ میرا تو خیال ہے اسے اعتماد میں لے ہی لو۔ سائیکالوجی پر تمہیں 2 کتابیں بھجوا رہا ہوں، دونوں فرائیڈ پر کمنٹری ہیں۔ تم نے فرائیڈ پر جو کتاب مانگی تھی وہ ہماری لائبریری میں موجود نہیں۔ شعبہ نفسیات میں ہو تو محجبین وغیرہ سے کہہ دینا، وہ تمہیں لا دیں گی۔ توبہ توبہ، تمہارے استاد بھی کتنے بے سرے ہیں کہ فرائیڈ کو صرف اور صرف جنس کا بادشاہ کہتے ہیں۔ فرائیڈ سیکس یعنی جنس کے عام تصور کی بات نہیں کرتا، وہ ایک نئی اور جامع اصطلاح استعمال کرتا ہے۔ فرائیڈ لیبیڈو کو زندگی کی قوت محرکہ گردانتا ہے، وہ اس کو محض جنس قرار نہیں دیتا۔ اگر تمہارا کوئی استاد لیبیڈو کا ترجمہ سیکس کرتا ہے تو وہ فرائیڈ پر بھی ظلم کر رہا ہے اور علم پر بھی۔ فرائیڈ کی غلطی یہ نہیں کہ اس نے جنس کی اہمیت کو بنیاد بنایا، اس کی بنیادی خامی یہ ہے کہ وہ انسان کے افعال کو لاشعور کے اندھے دیوتا کی بھینٹ چڑھا دیتا ہے، وہ حال کو ماضی کا تابع بنا دیتا ہے، وہ معاشرے کی ٹھوس مادی صورت کو جھٹلا کر ماورائیت کا شکار ہو جاتا ہے، حالانکہ شعور یا تحت الشعور فرد اور معاشرتی صورتحال کے اتصال سے جنم لیتا ہے۔ معاشرہ اور اس کی مادی صورتیں فرد کی نفسیات کو مرتب کرتی ہیں اور پھر فرد اپنے افعال سے گرد و پیش کو بدلتا ہے، اپنے آپ کو بدلتا ہے، عمر بھر اپنے خیالات اور عادات میں قطع و برید کرتا رہتا ہے، جبکہ فرائیڈ کا انسان ایک مفعول، مجبور محض اور اپنے لاشعور کا ابدی غلام ہے۔ تاہم یہ دونوں کتابیں پڑھ لو، کسی دن بحث کر لیں گے۔ بہت سا پیار، تمہارا ہمیشہ۔